अक्टूबर नवंबर में हुकूमत इमरान खान शदीद दबाव में थी। पूरी अपोजिशन जमातें इस्लामाबाद में एक धरने के लिए इकट्ठा हो चुकी थी। कंटेनर जम चुके थे। हुकूमत के जाने की तारीखें आ रही थी। कंटेनर्स पे तकारीर हो रही थी। तमाम अपोजिशन की जमातें वहाँ से तकरीरें करती थी। दिसंबर का महीना दे दिया गया था, इमरान खान हुकूमत चली जाएगी। हमारे भी मीडिया के दोस्त मुख्तलिफ तारीखें दे चुके थे। दिसंबर जनवरी से आगे बढ़ने के लिए कोई तैयार नज़र नहीं आता था, मगर उस मौके पे भी हम अपने प्रोग्राम के ज़रिए, इस प्रोग्राम के ज़रिए अपने नाज़रीन को कहते रहे जो आपको नज़र आ रहा है इस पर यकीन ना करें, क्योंकि ये नज़र का धोखा है। जो नज़र आ रहा है वो हो नहीं रहा। एक से ज़ायद प्रोग्राम में हम आपको ये बात कहते रहे, आपको यकीन दिलाते रहे। अब ये तमाम मामला खुल चुका है। सांझे की हांडी चौराहे में फूट चुकी है। जो हकीकत है वो आश्कार हो चुकी है और आज इसमें आखिरी कील भी ठोक दी गई है। उस अपोजिशन की इत्तेहाद में जो कि उस वक्त हमने अक्टूबर और नवंबर में इस्लामाबाद में धरने की सूरत में देखा था, जिसको आज़ादी मार्च का नाम दिया गया था। आज जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान ने बाकायदा मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और अवामी नेशनल पार्टी से रास्ते जुदा कर लिया। अपोजिशन का इत्तेहाद जो बनाया था उससे अपना इन तीनों जमातों का नाता तोड़ दिया। मौलाना ने शहबाज शरीफ, बिलावल भुट्टो और असफद यार वली से हुकूमत मुखालिफ एहतजाजी मुहिम के लिए रिश्ते नाते अब तोड़ लिए। उन्होंने कहा कि अब अपोजिशन की 6 छोटी जमातें, उन्होंने कहा कि उनके साथ जो खड़ी हैं वो एक नया सियासी इत्तेहाद बनाएंगी और अब वो अपनी एक हुकूमत मुखालिफ तहरीक चलाएंगी, जिसके बाद अपोजिशन की 9 जमातों की वो जो रहबर कमेटी थी वो भी अपने उसका भी किस्सा तमाम हो गया। वो भी खुद ब खुद तहलील हो गई और इस तरह से ना वो रहबर कमेटी रही, ना वो इत्तेहाद रहा, ना वो ज़माना रहा जो कि हमने इससे पहले देखा था। और वो सूरत हाल यकसर बदल गई और इसी वजह से वो माहौल जो कि हम उस वक्त देखा करते थे, उस वक्त जो हमें सूरत हाल नज़र आती थी कि न जाने हुकूमत पे क्या आफत आने वाली है। इमरान खान अब गए जब गए, और वो कुछ चैनल्स पे भी आप सुबह शाम सुनते थे, वो सारा जो था वो एक नज़र का धोखा था। इस्तीफा साथ लेकर आओ। इन हुक्मरानों को जाना होगा। वज़ीर आज़म हाउस की तरफ बढ़ने का फैसला कर ले, किसी का बाप भी नहीं रोक सकता। ठाटे मारता वो समंदर पीटीआई के सिलेक्टेड वज़ीर आज़म को खशो खाशाक की तरह बहा ले जाएगा। हम मिलकर इस कठपुतली वज़ीर आज़म को, इस सिलेक्टेड वज़ीर आज़म को घर भेजेंगे। वो सूरत हाल अक्सर बदल गई और हकीकत अब सामने आ चुकी है। और मौलाना अब इसमें आज तो उन्होंने बाकायदा ऐलान किया है कि वो क़ता ताल्लुक़ कर रहे हैं पीपल्स पार्टी, PMLN और ANP से, लेकिन पिछले कई महीनों से, कई हफ्तों से जो है वो मुसलसल इसका गिला कर रहे हैं। मुख्तलिफ औक़ात में वो कहते हैं कि अपोजिशन ने अवाम के साथ वफा नहीं की, और वो अपोजिशन की जब बात करते हैं उस अपोजिशन की बात करते हैं जिसमें उनके साथ ANP, पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून शामिल थी। मौलाना जो है बहुत बददिल हो चुके हैं। अपोजिशन निस्बतन मुंतशिर है, जिसको हम अपोजिशन कहते थे, बज़ाहिर वो अब एक हुकूमत का हिस्सा नजर आ रहा है। अपोजिशन का इंतशार, इससे जरा मायूसियां जरूर पैदा हुई हैं। 22 करोड़ कौम को जिस अपोजिशन का सहारा की जरूरत है, हमने उनका सहारा ही खत्म कर दिया। नाजायज हुक्मरानों का सफीना डबोने के लिए निकले थे, लेकिन इन्होंने अपना सफीना डबो दिया। बीच मंझदार के किसी को छोड़ देना, अवाम को बीच मंझदार के छोड़ देना, ये नाकाबिल बर्दाश्त है। ऐसी सूरत हाल, इससे जहाँ वोट का तकद्दुस पामाल हुआ, अवाम में और कारकुनों में मायूसियां पैदा हुई। इस महाज पर अगर आज कोई कौम के साथ नहीं खड़ा तो इंशाअल्लाह हम कौम को उनकी कमी महसूस नहीं होने देंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो या मुस्लिम लीग नून, दोनों प्रोसीजर पे बहस कर रहे, हमारे मुत्तफ़क़ा मौक़िफ़ से मुताबिकत नहीं रखता। उन्होंने एक तरफा अपना फैसला दे दिया। यकीनन शहबाज शरीफ, बिलावल, असफद यार वली तो अब मौलाना फजलुर रहमान के साथ नहीं है, मगर अब भी उनके साथ खड़े हैं जनाब शाह अवैस निरानी, जो कि सेक्रेटरी जनरल हैं जमीयत उलमा पाकिस्तान के, जो कि उस इत्तेहाद का हिस्सा होगा जो कि अब मौलाना फजलुर रहमान ने तश्कील दिया है। बहुत बहुत शुक्रिया शाह अवैस निरानी साहब। ये फरमाइएगा कि बहुत अहम फैसला किया है मौलाना फजलुर रहमान ने कि PMLN, पीपल्स पार्टी, ANP वगैरह को अब खैरबाद कह दिया है। आप लोगों की सलाह मशवरा से हुआ है ये फैसला? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया कामरान साहब, आपने मदऊ किया। ये तकरीबन 2 हफ्ते कबल की बात है। यहाँ इस्लामाबाद में इजलास हुआ था जिसमें
مولانا فضل الرحمان صاحب کی رہائش گاہ پہ ان کی قیادت میں حاصل بزنجو صاحب، آفتاب شیرپاؤ، پروفیسر ساجد میر صاحب اور میں خود وہاں موجود تھا، اور محمود خان اچکزئی صاحب. وہاں پہ ہم نے یہ فارمولہ طے کیا کہ ہم جبکہ اپوزیشن کی جماعتیں جو ہمارے ساتھ پہلے سے اتحاد میں موجود تھیں اور رہبر کمیٹی کی بھی رکن تھی ہمارے ساتھ، وہ شاید اپنی مجبوریاں اور اپنی حکایات اور شکایات کی وجہ سے شاید انہوں نے راستہ تھوڑے دن تبدیل کیا ہے. تو جب وہ اس موقف پہ شاید نہیں اس وقت واضح طور پہ اپنی پالیسی بنا سکے، تو جو اس وقت جو اتحاد میں سے 6 جماعتیں تھیں انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم جو ہے پاکستان کے آئین کے تحفظ کے لیے تحفظ آئین پاکستان کے نام سے ہم اپنے 4 کنونشن کریں گے، جس میں اسلام آباد، پشاور، کوئٹہ، لاہور اور کراچی. اور اس کے بعد یہ سارے کنونشن کرنے کے بعد ہم اس میں سول سوسائٹی، لائرز، ڈاکٹرز، انجینئرز، ادیب اور دیگر طبقے کی زندگی سے جو منسوب ہیں لوگ، ان کو اس میں انگیج کریں گے. اور پھر 19 مارچ 2020 مینار پاکستان پہ انشاءاللہ ایک بھرپور عوامی قوت کا مظاہرہ کریں گے، اور اس تحریک کا آغاز پھر پنجاب سے ہوگا انشاءاللہ. اچھا نورانی صاحب، یہ بتائیے گا کہ اس سے پہلے آپ لوگوں کو اندازہ نہیں تھا کہ جن سیاسی جماعتوں سے اب آپ نے راستے الگ کیے ہیں، جو دانا لوگ تھے وہ کہہ رہے تھے کہ ان کی اپنی مجبوریاں ہیں، یہ وقتی ضرورت کے لحاظ سے آپ کے پلیٹ فارم کو استعمال کر رہے ہیں اور انہوں نے دراصل الگ ہو جانا ہے. آپ لوگ اور مولانا فضل الرحمان، آپ لوگ بہت ہی جہاں دیدہ سینئر سیاستدان ہیں، آپ کو یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی تھی؟ نہیں، شاید گاہ مگاہ قیاس آرائیاں تو آپ کو پتہ ہے سیاسی اکھاڑے میں ہوتی رہتی ہیں، مگر بہرحال کیونکہ ہم ایک سیاسی جماعت ہیں، سیاسی کارکن ہیں، پولیٹیکل ورکر ہیں، ہمیں ہر جماعت کے لیے راستہ بھی کھلا رکھنا ہے. اور اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے موقف پہ جو آج انہوں نے اپنا موقف لے کے اپوزیشن سے علیحدگی اختیار کی ہے، تو اگر وہ کل یہ سمجھ جاتے ہیں کہ تحفظ آئین پاکستان کی تحریک کے اندر وہ حصہ بننا چاہتے ہیں، تو پھر میرا خیال سے قیادت کے مشورے کے بعد ان کے لیے راستہ بھی کھلا رہے گا. کوئی ایسی بات نہیں ہے. اب جو فیصلے ہوئے ہیں اس میں ان کو باقاعدہ آگاہ کرنا ضروری نہیں سمجھا گیا، پی ایم ایل این کو، پیپلز پارٹی کو، اے این پی کو، کہ اب ہم اپنا علیحدہ بنا رہے ہیں؟ اب اس کے ساتھ ہی وہ رہبر کمیٹی وغیرہ بھی ختم ہو گئی نا؟ رہبر کمیٹی ایگزسٹ کرتی ہے، ایسا نہیں کہ نہیں کرتی، کیونکہ ابھی 6 جماعتوں کا اتحاد موجود ہے، مگر اس میں رہبر کمیٹی کا اجلاس اس لیے طلب نہیں کیا گیا کہ کیونکہ کولیگز ہیں، آپس میں رفاقتیں بھی ہیں، محبت بھی ہے، سیاسی اختلاف بھی ہوتا ہے، اور اس میں آگے گاڑی بھی چلتی ہے. اگر کل کو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو واپسی کا راستہ جو کہ ہم نے کھلا رکھا ہے، اگر وہ آنا چاہتے ہیں تو پھر انہی اصولوں کے پابند ہوں گے جو یہ 6 جماعتیں جن اصولوں کی پابند ہیں. گویا کہ وہ آنا جانا جو ہے اس کی ان کے پاس اس کا استحقاق ان کے پاس موجود ہے کہ جب چاہے وہ آئیں اور جب چاہے مناسب سمجھیں وہ چلے جائیں، جیسے کہ آئے پھر چلے گئے، اب پھر آ جائیں، اور پھر جانا چاہے تو جا سکتے ہیں. اگر آنا چاہتے ہیں تو پھر وہ اسی رولز اینڈ ریگولیشن پہ آئیں گے جو اس وقت موجودہ 6 جماعتوں پہ قائم ہے. بہت بہت شکریہ. شاہ اویس نورانی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، سیکرٹری جنرل جمعیت علماء پاکستان. کمرشل بریک.